बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बिलाखिर वो हो गया जिसका पूरी दुनिया को इंतज़ार था और पूरी दुनिया जानती थी कि अनकरीब ये सब कुछ होने वाला है। एक तो अमेरिका ने सऊदी अरब की रियासत के ख़िलाफ़ कत्ल का मुकदमा दर्ज कर लिया है, और दूसरा आज जो बाइडन ने किंग सलमान को कॉल करके कहा है कि आपके बेटों में से एक बेटा ख़तरे में है। दोनों खबरें निहायत ही अहम हैं, आपको डिटेल्स देते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। 2019 में फ्लोरिडा में एक फौजी अड्डे पर हमला हुआ था, और वो हमला किया था एक सऊदी पायलट ने जो अमेरिका ट्रेनिंग के लिए आया था। इस हमले में अमेरिका की नेवी सील्स के 3 कमांडोज मारे गए थे, और अमेरिका ये दावा करता है कि अमेरिका की जो नेवी सील है ये दुनिया की बेहतरीन फोर्स है। तो इस हमले में नेवी सील के 3 कमांडो मारे गए थे और 13 जख्मी हुए थे। सऊदी अरब ने अमेरिका से अरबों डॉलर्स का असलहा खरीदा था। इस असलहे में कुछ तैयारे भी थे, और इन तैयारों की ट्रेनिंग के लिए सऊदी अरब ने अपने कुछ पायलट अमेरिका को दिए थे कि इन तैयारों के लिए आप इन पायलट्स को भी ट्रेन कर लें। इन पायलट्स में ये एक पायलट जिसका नाम मोहम्मद सईद अल-शामरानी है, ये भी उन पायलट्स में था। अब अमेरिका का कहना है, अमेरिका 2 बातें कर रहा है कि या तो सऊदी अरब ये सब कुछ जानता था या सऊदी अरब नहीं जानता था, लेकिन दोनों लिहाज से सऊदी अरब मुजरिम है। पहली बात तो ये कि अमेरिका का कहना है कि मोहम्मद सईद अल-शामरानी ने एक दिन पहले अपने तमाम साथियों को बता दिया था कि कल मैं इन पर हमला करने वाला हूं, और उसके किसी भी साथी ने ये बात आगे रिपोर्ट नहीं की, बल्कि हमले के दौरान उसकी वीडियोस बनाते रहे और एक साथी छुट्टी पर चला गया। और अमेरिका का कहना है कि मोहम्मद सईद अल-शामरानी का ताल्लुक अल-कायदा से था, और हमले के वक्त भी वो अल-कायदा से टेलीफोन पर बात कर रहा था। इसके अलावा मोहम्मद सईद अल-शामरानी सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज मवाद भी शेयर करता था, और ये बात सऊदी अरब जानता था कि मोहम्मद सईद अल-शामरानी अमेरिका के खिलाफ जहनी तौर पर नफरत रखता है। तो सऊदी अरब ने ऐसे पायलट को अमेरिका में ट्रेनिंग के लिए क्यों भेजा? दूसरी बात यह कि फर्ज करें अगर सऊदी अरब को इस चीज का इल्म नहीं भी था, तो सऊदी अरब इतनी अहलियत रखता है, इतनी काबिलियत रखता है कि इन फौजियों की, इन पायलट्स की स्क्रीनिंग करके भेजता। क्योंकि जब भी कोई शख्स शाही खानदान के लोगों से मिलता है या शाही महल में जाता है, तो उसके लिए जो सऊदी अरब का इंटेलिजेंस सिस्टम है वो बहुत ही शानदार है। उसकी बारीकियां देखी जाती हैं, बेहतरीन तरीके से जासूसी की जाती है, ताकि शाही खानदान के किसी भी फर्द को या शाही महल को किसी किस्म का कोई नुकसान न पहुंचे। तो अमेरिकी फौज क्या मुफ्त की थी कि आपने किसी को भी उठाकर भेज दिया? तो इस सूरत में अमेरिका की हुकूमत ने सऊदी रियासत पर मुकदमा दर्ज किया है कत्ल का। ये मुकदमा किसी एक फर्द पर नहीं है, बल्कि सऊदी रियासत पर है। अब आते हैं दूसरी खबर पर, जिसका आपको, हमें, पूरी दुनिया को इंतजार था और सब जानते थे कि अनकरीब ये होने वाला है। जमाल खशोगी वाली खबर। जैसा कि आप सब जानते हैं कि पिछले दिनों अमेरिका ने अपनी सऊदी अरब के लिए पॉलिसी वाज़ेह की थी कि अब अगर सऊदी अरब से बात होगी तो अपने हम मनसब से बात होगी, यानी प्रेसिडेंट जो बाइडन बात करेगा तो किंग सलमान के साथ बात करेगा, मोहम्मद बिन सलमान के साथ बात नहीं होगी। मोहम्मद बिन सलमान की हैसियत एक वजीर दिफा से ज़्यादा की नहीं है। तो आज बिल आखिर जो बाइडन की किंग सलमान के साथ टेलीफोन पर बात हुई, और ये जो बाइडन के इक़्तिदार में आने के बाद सऊदी किंग के साथ पहली टेलीफोनिक कॉल थी। इस कॉल के दौरान जो बाइडन ने सऊदी किंग को बताया कि जमाल खशोगी की रिपोर्ट मैंने पढ़ ली है। ये रिपोर्ट जो डोनाल्ड ट्रंप ने दबाई हुई थी, जिसकी वजह से मोहम्मद बिन सलमान डोनाल्ड ट्रंप की हर बात मानता था, वो रिपोर्ट जो बाइडन ने पढ़ ली है, और जो बाइडन ने किंग सलमान को कहा है कि आपका एक बेटा इसमें उलझ गया है, यानी आप अपने बेटे को खोने वाले हैं। और ये बात हम नहीं कह रहे, ये अल जजीरा ने शाया की है। और अब मोहम्मद बिन सलमान बहुत बुरी तरह से फंस चुका है, और ये उसका आखिरी वक्त है, और ये सऊदी अरब के लिए बहुत अच्छा है। मोहम्मद बिन सलमान जिस ब्लैकमेलिंग में आकर सऊदी अरब को डुबो रहा था बुरी तरह से, अब नया वली अहद आएगा तो सऊदी अरब पहले की तरह अपने मकाम पर खड़ा होगा। आज जो बाइडन सऊदी अरब को इस तरह से ब्लैकमेल क्यों कर रहा है, सऊदी अरब के साथ इस तरह से बात क्यों कर रहा है, पहले क्यों नहीं कर सकता था, और इसमें पाकिस्तान का क्या हाथ है? पहले सऊदी अरब के पीछे 56 इस्लामी ममालिक खड़े थे, सऊदी अरब उनका लीडर था। तो अमेरिका जानता था कि मैं सऊदी अरब के साथ नहीं 56 ममालिक के साथ बात कर रहा हूं।
جب عمران خان کی حکومت میں پہلی بار محمد بن سلمان نے پاکستان کا دورہ کیا تھا تو بڑے اچھے تعلقات بنے تھے، بہت ہی زیادہ دوستانہ ماحول تھا۔ سعودی عرب نے 21 ارب ڈالرز کی انویسٹمنٹ کا اعلان کیا تھا، جس میں ایک 10 ارب ڈالرز کی آئل ریفائنری بھی تھی۔ بعد میں ٹرمپ نے اسے کہا کہ یہ تم کیا کرنے والے ہو، مجھے پاکستان سے کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن اس سے سی پیک مضبوط ہوگا، اس سے چین مضبوط ہوگا، اور چین ہمارا سب سے بڑا کمپیٹیٹر ہے، ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ تم پاکستان کو چھوڑو، بھارت کے ساتھ تعلقات بناؤ، اور پاکستان کو تم نے ڈکٹیٹ کرنا ہے، کیونکہ وہ اب نہ ہم سے امداد لیتا ہے بلکہ ہمیں آنکھیں دکھاتا ہے۔ محمد بن سلمان نے کہا کہ یہ تو کوئی بات ہی نہیں، اور اسی وجہ سے وہ پاکستان کو بلیک میل کرنے لگا۔ وہ عمران خان کے مزاج سے واقف نہیں تھا، وہ سمجھتا تھا یہ وہ پہلے والے ہی سیاستدان ہیں، اور دونوں ممالک کے درمیان تلخیاں بڑھتی گئی، اور پاکستان جسے سعودی عرب اسلام کا قلعہ کہتا تھا، جو سعودی عرب کی بیک پر ہر وقت کھڑا رہتا تھا، جو سعودی عرب کی ٹیریٹری کی حفاظت کرتا تھا، جب پاکستان سعودی عرب سے پیچھے ہٹا تو سعودی عرب کے ہاتھ سے اسلامی ممالک کی یعنی 56 ممالک کی لیڈرشپ چلی گئی، اور OIC کی حیثیت زیرو ہو کر رہ گئی، کیونکہ اس نے نہ کشمیر میں ہونے والے مظالم کے خلاف آواز اٹھائی، نہ آذربائیجان کے معاملے میں کچھ بولا، نہ فرانس میں ہونے والے واقعات پر سعودی عرب نے کوئی آواز اٹھائی، الٹا فرانس کی سائیڈ لی۔ پاکستان کے پاس جو 3 ارب ڈالرز رکھوائے ہوئے تھے وہ واپس مانگے، اس کی پہلی قسط پاکستان نے دے دی، دوسری واپس مانگی، دوسری بھی دے دی، آخری پھر سعودی عرب نے واپس نہیں لی، کیونکہ تب تک جو بائیڈن کی حکومت آ چکی تھی۔ اور جہاں تک انویسٹمنٹ کی بات ہے، پاکستان دیکھ رہا تھا کہ بھارت میں تو سعودی عرب 100 ارب ڈالرز کی انویسٹمنٹ کا اعلان کرایا ہے، یہاں پر 10 ارب ڈالرز کی آئل ریفائنری، جس سے زیادہ فائدہ سعودی عرب کو ہی ہونا ہے، اس پر بھی وہ ہمیں ڈیلے کرتا جا رہا ہے۔ تو پاکستان نے چین کو آفر کر دی کہ جو فائدہ سعودی عرب نے لینا ہے وہ آپ لے لیں، تو فوراً ہی سعودی عرب نے اعلان کر دیا کہ اس سال کے آخر تک ہم اس پلان کو کمپلیٹ کر لیں گے۔ تو سعودی عرب آج جس مقام پر کھڑا ہوا ہے، اکیلا کھڑا ہوا ہے، نہ وہ بھارت ہے، نہ اسرائیل ہے، نہ ٹرمپ ہے، اس کی ساری وجہ محمد بن سلمان ہے۔ ایک تو وہ مغرب نواز ہے، اور دوسرا ٹرمپ کے پاس اس کے ویک پوائنٹس تھے جس کی وجہ سے وہ بلیک میل ہوتا تھا۔ تو اچھی بات ہوگی اگر محمد بن سلمان کو اقتدار سے ہٹا دیا جائے تو نیا آنے والا ولی عہد امریکہ سے بلیک میل نہیں ہوگا، اور شاید سعودی عرب اپنا کھویا ہوا مقام واپس حاصل کر سکے۔ یہ کنگ سلمان کا دباؤ تھا محمد بن سلمان پر کہ آج تک سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ کشیدگی کی اس سطح پر نہیں پہنچے کہ بالکل ہی تعلقات ختم ہو جائیں۔ پاکستان سے دوری اور بھارت کے ساتھ نزدیکی کے فیصلے پر شاہی خاندان میں کوئی بھی خوش نہیں تھا، نہ ہی کنگ سلمان، نہ ہی کوئی شہزادہ، اور نہ ہی سعودی افواج۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔